अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आप लोग जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला आप सब की परेशानियों को दूर करे, आपकी बीमारियों को दूर करे। आपके जो भी बीमार हैं अल्लाह ताला उनको शिफ़ा दे। आमीन सुम्मा आमीन। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल को ग्रो करने में मेरी मदद कीजिए। और ये चैनल मैंने सिर्फ़ अल्लाह ताला की मखलूक की मदद के लिए बनाया है ताकि मैं लोगों के काम आ सकूं, अल्लाह ताला की बेज़ुबान मखलूक के काम आ सकूं। उनका जो भी खाना इलाज जो भी है वो रुक ना सके। और प्लीज़ ये नेकी का एक काम है और इसमें मेरा साथ दीजिए। और कोई भी आपके जहन में तजवीज़ हो, कोई भी मेरे लिए चीज़ हो, तो आप वो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए। अच्छा, तो काफ़ी दिनों से तकरीबन सॉरी, एक हफ़्ते से मैंने कोई भी व्लॉग नहीं बनाया क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। मैं बहुत ज़्यादा बीमार थी और अभी भी मेरी तबीयत ठीक नहीं है। फिर मेरे भाई की शादी थी और कहने को तो वो मेरे सगे भाई नहीं है, लेकिन सगों से भी बढ़ के मेरे भाई हैं। अल्लाह ताला उनको खुश रखे, आबाद रखे। और मेरी भाभी को और उनको हमेशा अल्लाह ताला आबाद रखे, एक दूसरे के साथ रखे, खुश रखे। और मेरी तरफ़ से उनको बहुत बहुत शादी की मुबारकबाद हो। उनकी शादी की कुछ मसरूफ़ियात थी, कुछ उसमें बिज़ी थे हम लोग। कुछ मेरी तबीयत ठीक नहीं थी और कुछ मेरी कज़न है, मेरी बहनों की तरह ही है, उसे भी डेंगू हो चुका था और उसके प्लेटलेट्स जो है वो बहुत ज़्यादा गिर चुके थे। तकरीबन 50 तक आ चुके थे। 1.5 लाख होने चाहिए और वो 50,000 तक हो चुके थे। तो उसके लिए भी हम लोग बहुत परेशान थे। अब अल्लाह का शुक्र है कि वो काफ़ी बेहतर हैं, बीमार हैं अभी भी काफ़ी बेहतर हैं। तो तकरीबन इस हफ़्ते बहुत बिज़ी गुज़रा, बहुत परेशानियाँ थी, बहुत टेंशन्स थी और साथ में भाई की शादी का भी था। तो मैं कोई भी व्लॉग्स वगैरह नहीं डाल सकी। अब मैंने शादी की जितनी भी क्लिप्स वगैरह लिए थे वो सब जोड़ के मैं एक व्लॉग शादी वाला डालूँगी कल या परसों तक इंशाअल्लाह ताला। मेरी तबीयत सही हुई तो मुझे खांसी इतनी शदीद थी ना कि मैं बोल भी नहीं सक रही थी, बात भी नहीं कर पा रही थी। और अभी भी मतलब मेरी आवाज़ से भी पता चल रहा होगा, मेरी आवाज़ बहुत ज़्यादा ख़राब है और खांसी मुझे अभी भी हो रही है। बस मेरे लिए दुआ कीजिएगा और मेरे लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा कि अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे, हौसला दे और अल्लाह ताला मेरी मदद करे। और अच्छा, पिछले दिनों मैंने सलमा और सितारा पे लास्ट अपना व्लॉग वही डाला था। अच्छा, मैंने सलमा और सितारा पे जो दोनों व्लॉगर्स हैं, मैंने उन पे एक व्लॉग डाला था। दोनों बहनें हैं, सिस्टर हैं। आजकल उनकी कुछ आपस में बात चल रही थी, लड़ाई झगड़ा चल रहा था, किसी उनकी ज़ाती ख़ानदानी कोई बात थी अपनी आपस में, जो कि उनकी जो बड़ी बहनें सलमा यासीन वो यूट्यूब पे लेकर आ गई थी। और मुझे जो बेहतर लगा, मैंने उन दोनों के लिए वो एक व्लॉग बनाया था। वहाँ पे एक मेरी इंडिया की सिस्टर आई थी, मुझे नाम नहीं याद उनका, बट उन्होंने आके मुझे बहुत लंबा चौड़ा एक मैसेज किया और मुझसे कहा कि आपने ये चैनल जो है सिर्फ़ अल्लाह के नाम पे बनाया है और आप वही काम कीजिए, आप ये काम ना करें, और काफ़ी कुछ कहा उन्होंने। थैंक यू सिस्टर, मैंने आपको जवाब भी दिया था, थैंक यू। लेकिन एक बात है, देखिए आप लोग हिंदू हैं, आप लोग भी भगवान की पूजा करते हैं, नाम भी लेते हैं, सब करते हैं। बाखुदा हमारे दिलों में कभी ये बात नहीं आती कि हम आपके भगवान को या किसी को बुरा कहें, या उन नाम सुन के ही हमें इतनी जेलसी हो जाए कि हम आपको आके कहें कि नहीं जी, आपने अब भगवान का नाम लिया है तो अब आपने ना वो उसी पे ही वीडियोस बनानी है।
تو سسٹر آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ میں اللہ کا نام لیتی ہوں، ٹھیک ہے ہم مسلمان ہیں، ہمارے لیے سب سے بڑھ کے اللہ اور اللہ کے نبی ہیں، اور میں نے اگر سلمیٰ اور ستارہ دونوں کے لیے ولاگ بنایا تھا تو وہ بھی اللہ کی رضا کے لیے، تاکہ وہ اپنی لڑائی ختم کر لیں۔ ہو سکتا ہے میرے کچھ الفاظ ان پہ اثر کر جائیں، وہ سمجھ جائیں کہ یہاں پہ اس طریقے سے ویڈیو ڈال کے ان کو کچھ نہیں ملے گا سوائے اپنی ماں کو تکلیف دینے کے، اپنے خاندان کو تکلیف دینے کے، اپنے آپ کو جو ہے وہ برا ثابت ہونے کے، اور ان کو کچھ بھی نہیں ملنے کا۔ تو انڈیا والی جو بھی سسٹر تھیں، آپ کا شکریہ، آپ نے اتنا بڑا مجھے میسج کیا اور کامنٹ میں آ کے کامنٹ دیا، آپ کی بہت بہت مہربانی۔ اور ہم سب سے پہلے اللہ اور اللہ کے رسول کو مانتے ہیں، اس کے بعد ہی ہر چیز کو مانتے، اور یہ مطلب نہیں ہے کہ میں کوئی مولوی ہوں، عالمہ ہوں، یا یہاں پہ آ کے میں حدیثیں سناؤں گی، ایسا کچھ نہیں ہے۔ میری نالج اپنے اسلام کے بارے میں بہت کم ہے، ہمیں ہونی چاہیے۔ یہ ایک میں کہتی ہوں کہ یہ فخر کی بات تب ہونی چاہیے کہ ہمیں پوری نالج ہونی چاہیے، بٹ ہمیں نہیں ہے، جس کا مجھے بہت افسوس ہے۔ لیکن جتنی میری نالج ہے نا، اس کے مطابق اگر دو بندے لڑ رہے ہوں، ہمارا مذہب کہتا ہے، ہمارا اسلام کہتا ہے کہ آپ ان دو بندوں میں صلح کروا دیجئے، آپ ان دو بندوں کو ایسی نصیحت کیجئے کہ شاید وہ آپ کی بات ان پہ اثر کر جائے۔ تو سسٹر، میں نے اس لیے سلمیٰ اور ستارہ پہ بلاگ بنایا تھا، آئندہ بھی بناؤں گی انشاءاللہ تعالی، آئندہ بھی میں ان سے بات اسی طریقے سے کروں گی، کیونکہ میرے پاس ان کا اگر کوئی نمبر وغیرہ ہوتا تو میں ان سے ڈائریکٹ جا کے بات ضرور کرتی۔ اور باقی یہ ہے کہ نیت اللہ تعالیٰ دیکھتے، اور میری کسی بات سے کسی کی بھی دل آزاری ہوتی تو پلیز مجھے دل سے معاف کیجیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، مجھے آپ سب کی دعاؤں کی بہت ضرورت ہے، مجھے بہت ہمت اور حوصلے کی ضرورت ہے، کیونکہ مجھے بہت کام کرنے ہیں دنیا میں، مجھے بہت سے لوگ میرے منتظر ہیں۔ کبھی ایسا ٹائم تھا کہ میرے پاس اللہ کا دیا اتنا کچھ تھا کہ کوئی بھی اگر مجھ سے سوال کرتا تھا تو میں اسے واپس خالی نہیں لوٹاتی تھی، لیکن وقت کی بات ہوتی ہے، کچھ ہمارے اوپر اس طریقے کے امتحان آئے خدا کی طرف سے کہ ابھی میں پراپر اس طریقے سے کچھ نہیں کر پاتی ہوں، تو میں یہ چینل وغیرہ کی طرف آئی ہوں، ورنہ مجھے ان چیزوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، مجھے لوگوں سے لڑنے کا کوئی شوق بھی نہیں ہے، نہ مجھے یہاں پہ آ کے کوئی غلط بات سننے کا شوق ہے۔ تو پلیز اس بات کو سمجھیے اور سوچیے، اور آپس میں اتفاق کریں، لڑائی جھگڑے ختم کریں، اپنے دلوں کو نرم کریں، اپنے دلوں کو بالکل نرم کر دیں، اتنے سخت مت بنیں۔ میں نے دیکھا ہے لوگ بہت سخت بن چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ ہر ایک کی مدد کرے، اللہ تعالیٰ میری مدد کرے، میری مدد آپ ضرور کیجئے، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، میری کوئی بات بری لگی ہو تو پلیز مجھے معاف کیجئے۔ اللہ حافظ۔